पेट्रोल 3 रुपए 81 पैसे महंगा, डीजल के नर्ख भी 3 रुपए 59 पैसे बढ़ा दिए गए। पेट्रोल की नई कीमत 341 रुपए 59 पैसे मुकर्रर। डीजल की फी लीटर कीमत 368 रुपए 29 पैसे हो गई। और पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान मुजरिमों की हवालगी के मुआहदे पर दस्तखत। तकरीब में वजीर आजम शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। पार्लियामेंट में मौजूद अपोजिशन को मुत्तहिद करने का मिशन। मौलाना फजल रहमान का हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं को इशाया। पार्लिमानी सियासत और एहतजाजी तहरीक पर मुशावरत। महमूद अचकजई, बैरिस्टर गौहर खान और दीगर की शिरकत। वज़ीर आज़म की बलोचिस्तान के मसाइल के हल के लिए ग्रैंड डायलॉग की तजवीज़। डायलॉग का मकसद बलोच अवाम की बात सुनना है। जायज़ शिकायत 1000 बार हल करने को तैयार है। शहबाज शरीफ का बलोचिस्तान नेशनल वर्कशॉप से खिताब। कहा, घुस बैठे दुश्मन मुमालिक से वसाइल हल कर रहे हैं, हासिल कर रहे हैं। कोई मुहिब्बे वतन वसाइल की आड़ में बंदूक नहीं उठा सकता। शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर किसी की जान लेना दुरुस्त नहीं। मसाइल का हल सिर्फ बातचीत में है। वसाइल की मुनसिफाना तकसीम भी नागुज़ीर। फील्ड मार्शल से मिलकर N25 जैसी खूनी सड़क को आम की शाहरा में तब्दील करने का फैसला किया। वसाइल में बलूचिस्तान का हिस्सा 10% से ज्यादा रखा गया। चारों सूबे मिलकर चलेंगे तो ही मुल्क तरक्की करेगा। पाकिस्तान और बलूचिस्तान का हाल और मुस्तकबिल एक दूसरे से जुड़ा है और हमेशा एक रहेगा। दुश्मन रियासत और अवाम के दरमियान खलीज पैदा करने की कोशिशों में मसरूफ। इज्तिमाई अज़्म और फैसला कुन रद्द अमल से नापाक अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। उमायदीन और सियासी क़यादत से मुलाकात में सिपाही सालार ने कहा, बलूचिस्तान की तकदीर सिर्फ बलूचिस्तान के अवाम के हाथ में है। सूबा बासलाहियत, बाहिम्मत और मुहिब्बे वतन लोगों का मस्कन। नौजवानों में भी इस सलाहियतों की कोई कमी नहीं। उन्हें बाइख्तियार बनाकर कौमी तरक्की में किरदार का मौका देना पायदार तरक्की के लिए नागुज़ीर है। और पाकिस्तान को लीड्स में इबरतनाक शिकस्त। कौमी टीम इंग्लैंड के खिलाफ पहला ही टेस्ट एक इनिंग्स और 103 रन से हार गई। दूसरी इनिंग्स में भी कौमी बैटिंग लाइन रेत की दीवार साबित। पूरी टीम सिर्फ 135 पर ढेर। बानी पीटीआई का शिफा अस्पताल के बजाय पिम्स में तिबी मुआयना। वापस अडियाला जेल पहुंचा दिया गया। तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने शिफा अस्पताल के बाहर सिक्योरिटी सूरत हाल पैदा की, जिसकी वजह से बानी को पिम्स ले जाया गया। सुबह 5 बजे अडियाला जेल मुंतकिल किया गया। वजीर इत्तलात अता तारड़ का एक्स पर पैगाम लिखा, चेकअप के दौरान शिफा अस्पताल के डॉक्टर्स और बानी की बहन उज़मा खान भी मौजूद थी। डॉक्टर्स ने बानी को सेहतमंद करार दिया। जब भी जरूरत पड़ेगी उन्हें तिबी सहूलियात फराहम की जाएगी। और वहाँ रखना और उसके टेस्ट वगैरह करना, यह कानून की मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक होना लाजिम था। जो कुछ हुआ इसकी तवक्को नहीं थी। जो हमें बताया गया था कि इस पे अमल दरामद होगा, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की वायलेशन हुई। तहरीके इंसाफ का हुकूमत पर तौहीने अदालत का इल्जाम। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक बानी को शिफा अस्पताल मुंतकिल करना था, मगर ऐसा नहीं हुआ। अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की गई। कोई है जो नहीं चाहता कि मसाइल का हल निकले। तालियां ऐसे नहीं बजती, मुज़ाकरात इस तरह नहीं होते। बैरिस्टर गौहर की पार्लियामेंट हाउस के बाहर गुफ्तगू। ऐवान में इजहार ख्याल के दौरान भी हुकूमत पर तनकीद। आपको अपने स्टाइल की जमहूरियत मुबारक हो, अब हमारे लिए आपके साथ असेंबली में रहना मुमकिन नहीं होगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की धमकी। अपोजिशन की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू करने पर इत्तेफाक। 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च का फैसला बरकरार। कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन लीडर्स का बानी पीटीआई को अस्पताल में रखने के बजाय वापस जेल भिजवाने पर सख्त रद्द-ए-अमल। महमूद अचकजई ने कहा, अगर बानी पीटीआई 1 हफ्ता अस्पताल में इलाज करा लेते तो कौन सा आसमान गिर जाता। ना जाने कौन सी कुव्वतें हैं जो नहीं चाहती कि पाकिस्तान जमहूरियत के रास्ते पर चले। अल्लामा राजा नासिर अब्बास बोले, अदालती हुक्म से मुफाहिमत का रास्ता खुलने की उम्मीद जागी थी, हुकूमत ने फैसला सबूताज कर दिया। उनकी सेहत को खुदा न खास्ता कोई ख़तरा लाहक नहीं है। ब्लड प्रेशर की उनको थोड़ी बहुत शिकायत है, उनको ब्लड प्रेशर की दवाई जो है उस पे लगा दिया गया है। गैर ज़रूरी तौर पे उनकी सेहत को इशू बनाना जो है, मैं समझता हूँ, मैं लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना, लेकिन ये पॉलिटिकल डिसऑनेस्टी होगी।
بانی پی ٹی آئی کی صحت کو خطرہ نہیں، بلڈ پریشر کی تھوڑی شکایت ہے جو عمر کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا بانی کی ہمشیرہ ان کے ساتھ ہی، وہ بتا سکتی ہیں صحت کیسی ہے۔ بانی کی صحت کو ایشو بنانا سیاسی بددیانتی ہوگی۔ سما سے گفتگو میں طارق فضل چودھری بولے، سیکیورٹی حالات کی وجہ سے بانی پی ٹی آئی کو پیمز لے جانا پڑا، سیکیورٹی پر سمجھوتا نہ کرنا بھی فیصلے میں شامل تھا۔ بانی پی ٹی آئی کی شفا اسپتال منتقلی کا حکومت پھر عدالت پہنچ گئی۔ سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواست دوبارہ دائر۔ ایک قیدی کو پرائیویٹ اسپتال منتقلی کرنا کرمنل جسٹس سسٹم سکیم کو ڈسٹرب کرے گا۔ دیگر قیدی بھی جیل رولز کے خلاف ایسے ہی برتاؤ کا مطالبہ کریں گے۔ بانی کی منتقلی کا حکم واپس نہ لیا گیا تو فلڈ گیٹ کھل جائے گا۔ درخواست کا متن، اس کیس میں ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر بھی فریق تھا۔ سپریم کورٹ نے کارروائی کے دوران اس بات کا نوٹس ہی نہیں لیا۔ حکومت کا موقف، وطن کے محافظ عام دشمنوں پر قہر بن کر ٹوٹ پڑے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور پولیس کے بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں مختلف آپریشنز، 49 دہشت گرد ہلاک۔ مستونگ، مچ، خزدار اور پنجگور میں بھارتی اسپانسرڈ 37 خارج انجام کو پہنچ گئے۔ بنو، شمالی وزیرستان، اورکزئی اور خیبر میں بھی انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں، 12 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ امریکہ نے معاشی جنگ چھیڑ دی، ایران پر نئی پابندیاں عائد۔ وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کہتے ہیں امریکہ کا ہدف ایران کا خفیہ مالیاتی نیٹ ورک ہے۔ جو ممالک تہران کے ساتھ کاروبار جاری رکھنے پر اصرار کریں گے ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ چین کی ایران پر نئی امریکی پابندیوں کی مخالفت۔ ترجمان وزارت خارجہ نے کہا سلامتی کونسل کی منظوری کے بغیر پابندیاں بے بنیاد ہیں۔ فریقین ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے سفارتی ذرائع استعمال کریں۔ ایرانی صدر نے امریکہ کے ساتھ جنگ ختم کرنے کی حمایت کر دی۔ تہران میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مسعود پزشکیان نے کہا اس وقت ایران ایک مضبوط اور باوقار پوزیشن میں ہے، دنیا ہماری فتح تسلیم کر رہی ہے، بہتر ہے جنگ ختم کر دی جائے، مضبوط پوزیشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مذاکرات کیے جائیں۔ اسپیکر باقر کالیباف نے امریکی پابندیاں غیر منصفانہ قرار دے دی، کہا دشمن کو مکمل شکست سے دوچار کر کے دم لیں گے۔ یوم آزادی پر بگھی کی سواری، وزیراعظم چیف کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کے شاہانہ طرز عمل پر شدید برہم۔ شہباز شریف نے نوٹس لے لیا، وضاحت طلب، انکوائری کا امکان۔ عوامی تقریبات میں افسران کی غیر ضروری نمائش ناقابل قبول قرار، مستقبل میں پروٹوکول کی سخت پاسداری کا حکم۔ گوگل فلو، جیمنائی 3.0 سمیت ہر جدید ٹول تک پاکستانی طلبہ کی رسائی۔ پاکستان اور گوگل کی شراکت داری نئے مرحلے میں داخل، ڈیجیٹل معیشت کو $30 ارب تک پہنچانے کے ہدف میں پیش رفت۔ اہم مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے۔ 2026 میں گوگل پاکستانی نوجوانوں کو 1.5 لاکھ سرٹیفکیٹ دے گا۔ 1 سال تک جدید AI ٹولز تک مفت رسائی ملے گی۔ راولپنڈی میں 5ویں روز بھی بادلوں کی گھن گرج، 42 ملی میٹر بارش نے نشیبی علاقے ڈبو دیے۔ راجہ بازار، چوہدری روڈ، جامع مسجد روڈ اور دیگر مقامات پر پانی گھروں اور دکانوں میں داخل۔ انتظامیہ غائب، پنجاب کے دیگر کئی شہر بھی مانسون کے زیر اثر۔ گوجر خان اور وزیر آباد میں موسلادھار بارش سے نظام زندگی مفلوج۔ گجرات کی لیبر کالونی سے پانی کی نکاسی نہ ہو سکی، مکین تاحال محصور۔ ستھرا پنجاب، یہ دیکھیں نا آپ کے سامنے ہے ستھرا پنجاب، کل کی بات ہے، میرے سے 5000 روپے رشوت مانگی گئی ہے۔ ستھرا پنجاب کے نام پہ جو ڈھونگ رچایا جا رہا ہے اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ بارش ہوتی ہے یہ سارا گند گلیوں میں آ جاتا ہے، سیوریج بلاک ہو جاتے ہیں۔ یہ اس طرح کا ستھرا پنجاب ہوتا ہے کہ دنیا بیمار ہو رہی ہے، مچھر ہے، اتنی اسمیل ہے۔ ویسے گزرتے ہیں، دیکھ کے چلے جاتے ہیں، 2-4 چیزیں اٹھائیں، باقی وہیں کا وہیں پڑا ہے۔ ستھرا پنجاب ادھورا خواب، لاہور کے رہائشی علاقے کچرا کنڈی میں تبدیل۔ تاجپورہ غلاظت اور گندگی کی لپیٹ میں، فرخ آباد میں کچرا نہ اٹھنے سے مکھیوں اور مچھروں کی بھرمار، علاقہ مکینوں کا بدبو اور تعفن سے برا حال۔ غازی روڈ اور امامیہ کالونی میں بھی جگہ جگہ گندگی، اربوں روپے کے فنڈز کے باوجود حالات ابتر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب خود میدان میں آ کر صورتحال دیکھیں۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب بھی فیلڈ کا جائزہ لیں۔ ڈیپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنرز بھی دفتروں سے نکلیں۔ شہریوں کا مطالبہ لاہور کا چپا چپا صاف ہونے تک سما حقائق دکھاتا رہے گا۔
लाहौर में बड़ा डिजिटल बैंकिंग फ्रॉड, निजी बैंक के 170 से जायद सार्फिन का डेटा लीक। मुलजिमान ने 5 अफराद के अकाउंट से 1.5 करोड़ रुपए निकलवा लिए। बैंक ऑफिसर समेत 3 रुकनी गैंग गिरफ्तार। सिंध में रेबीज से एक और हलाकत। कराची के जिन्ना अस्पताल में 11 साल का अबू बकर इंतकाल कर गया। अस्पताल हुकाम के मुताबिक बच्चे को 2 माह कबल कुत्ते ने काटा था। एंटी रेबीज वैक्सीन भी लगाई गई थी। सूबे में रवां साल रेबीज से अमवात की तादाद 22 हो गई। गांचे में स्पॉन्टिक चोटी पर अफसोसनाक हादसा। पाकिस्तानी कोहपेमा आसमा मुश्ताक जां बहक। कराकरम कॉलिंग ट्रैक्स के मुताबिक आसमा मुश्ताक चोटी सर करने के बाद वापसी पर बीमारी का शिकार हुई। माउंटेन गाइड समेत दीगर अफराद ने बचाने की भरपूर कोशिश की लेकिन नाकाम रहे।